अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी ऑन कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। एक बहुत प्यारा अमल मेरे प्यारे भाई की तरफ से, उनका कहना है कि वो बहुत ज़्यादा कर्ज़ में डूबे हुए हैं। कर्ज़ है कि ख़त्म ही नहीं होता। नौकरी ख़त्म हो गई, जॉब तलाश करते हैं वो भी नहीं मिलती, अफसर इज़्ज़त नहीं करता। जहाँ पर भी काम करते हैं कुछ अरसा ठीक रहते हैं, फिर नाकामी ही नाकामी है। ये अमल उन बहन भाइयों के लिए है जो जॉब करते हैं। ख़ास तरीका है इस अमल को समझने का, अमलियात है ये, अच्छे तरीके से समझें। अगर आप इस्तिखारा या रूहानी इलाज करवाना चाहते हैं तब भी अपनी बहन से बात कर सकते हैं। अमल करने से पहले एक दफ़ा हमेशा मैंने आपको कहा है कि आप इस्तिखारा ज़रूर करवाएं, ताकि कोई बंदिश तो नहीं, कोई मसला तो नहीं। इसके बाद जो अमल आएगा वो बंदिश को ख़त्म करने के लिए बताया जाएगा, वो ज़रूर आप देखिएगा वीडियो। उसमें मैं आपको बंदिश को, जो रिस्क घर में ख़त्म हो जाता है, आता नहीं है, उसकी बंदिश क्यों लगी, कैसे ख़त्म की जाए, उसके बारे में बताया जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमेशा की तरह हदीस से शुरू करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमे के दिन और शब जुमा मुझ पर कसरत से दरूद पाक भेजा करो, क़यामत के दिन मैं गवाह भी हूँगा और सफारशी भी। तो इंशाअल्लाह जब हम दरूद पाक से काम शुरू करते हैं तो काम में कामयाबी होती है, परेशानियाँ ख़त्म होती हैं, मुसीबतें टल जाती हैं और बेहिसाब रिज़्क आने लगता है। आज का जो अमल है, अल्लाह के ख़ास बंदों ने ये अमल, बुज़ुर्गान दीन ने अमल अपनाया, लोगों को बताया। वक्त इसमें फ़जर का है, सुबह फ़जर के टाइम में अपनी पढ़ाई करनी है। जुमातुल मुबारक का दिन ख़ास है, कोई भी दिन आप कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें पहली दफ़ा पढ़ाई करनी है तो फिर जुमातुल मुबारक वाले दिन शुरू करें। दरूद पाक 3 बार। अब चावल के आपने 4 दाने लेने हैं। चावल के कितने दाने लेने हैं? 4 दाने, सिर्फ 4 दाने, टूटा हुआ दाना कोई ना हो, सिर्फ 4 दाने लेने हैं। सूरे मुज़म्मिल आपने इन 4 दानों के ऊपर सूरे मुज़म्मिल को पढ़ना है। पढ़ने के बाद जब आप सूरे मुज़म्मिल को पढ़कर एक मरतबा अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ इन 4 दानों चावलों के पढ़ लेंगे और दम कर लेंगे, उसके बाद आपने ये नक्श बनाना है। ये रिस्क का नक्श है, जिसके पास भी ये नक्श होगा उसका रिस्क कम नहीं होगा। पॉकेट में फ़ोटोकॉपी करवा के रख सकते हैं, बाजू पे बांध सकते हैं, पास रखना है। ख़वातीन पर्स में रख सकती हैं। घर में चावलों का डब्बा लें, उसको आधा खाली करें, चावल एक तय चावलों की हो, नक्श दरमियान में हो, फिर चावलों का उसके ऊपर मतलब कि एक हिस्सा आ जाए, तो आप यकीन मानें कि इतना रिस्क आएगा ना कि आपकी नस्लें भी खाती रहेंगी ना, कभी कम नहीं होगा। बेहिसाब रिस्क का अमल आपको बताया जा रहा है। कर्ज़ 3 दिन से 7 दिन में ख़त्म हो जाएगा। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको अरबों मिल जाएंगे, करोड़ों मिल जाएंगे। झूठ बोल के अमल बताने का कोई फ़ायदा नहीं, ज़रूरत ही नहीं। मैं नहीं कहूँगी आपको, मुझे ये बताएं कि 3 दिन में, 4 दिन में कोई अरबों आपको आ सकते हैं? अल्लाह के कलाम से ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। रिस्क गैब से आएगा, अल्लाह पाक अता करेंगे। लेकिन ये बात झूठ नहीं बांधूंगी कि 3 दिन में अरब आ जाएगा, लाख आ जाएगा, करोड़ आ जाएगा, इस तरह नहीं, ये गलत बात है। नौकरी भी मिल जाएगी, जैसे बैंक्स होते हैं, जॉब्स होती हैं, कहीं पर भी है आपको मिल जाएगी। दुकान है तो दुकान में ये फ़ोटोकॉपी करवा के या हाथ से बना के भी टंगा सकते हैं। अब आपने ये जब अमल करना है ना सूरे मुज़म्मिल का, उसके बाद ये नक्श तैयार करना है। नक्श को चावलों के डब्बे में भी रख सकते हैं, ठीक है,
آپ کا اپنا ہے کہ کتنا آپ رزق چاہتے ہیں اللہ کی ذات سے۔ اب چاروں کونوں میں گھر کے 4 کونے ہوتے ہیں، جیسے کمرہ ہے نا، کمرے کے 4 کونے ہوتے ہیں، اسی طرح گھر کے گیٹ کے باہر نہیں، گیٹ کے اندر سے، گھر کے دروازے کے اندر سے 4 کونے ہوتے ہیں۔ 4 کونے اگر آپ کے اٹیچڈ باتھ ہیں تو ان کو نکال دیں، واش روموں کو نکال دیں، باتھ روموں کو نکال دیں، تو الگ کمرے سے سٹارٹ کر لیں۔ ہمارا گھر ایک پلاٹ پر مشتمل ہے، ہمیشہ یاد رکھیں، ہمارا گھر سمجھے یہ ایک پلاٹ ہے چھوٹا سا، ٹھیک ہے، میں آپ کو سمجھانے لگی ہوں۔ پلاٹ ہے، پلاٹ، اور یہ یہاں پر آپ کا گھر کا دروازہ ہے، اور اس طرف واش روم ہے، سمجھے 2 کمرے ہیں اور یہ واش روم ہے، ٹھیک ہے، یہ واش روم ہے اور یہ گھر کا دروازہ ہے۔ تو یہاں پر ایک چاول کا دانہ، یہاں پر ایک چاول کا دانہ، اگر تو کوئی اونچی جگہ ہے تو وہاں پر بھی رکھ سکتے ہیں، اگر تو چوٹیے لے گئی چاول کا دانہ باہر والی جگہ سے، آپ کا رزق اس حساب سے بڑھے گا۔ اندر چاول کا دانہ جب تک موجود رہے گا اپنے کمروں میں، جس جگہ بھی آپ رکھتے گھر کے 4 کونوں میں، تو یقین مانیں بے حساب رزق آئے گا۔ یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے، یہ ضرور کیجئے گا، ہر کوئی کرے اس عمل کو اپنے گھر میں۔ چاولوں کے دانے کو سورہ مزمل پڑھ کر ایک مرتبہ آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ سورہ مزمل 4 چاولوں کے دانے کو، یہ 4 چاولوں کے دانے میں نے رکھے ہیں گھر کے کونے میں، تو آپ اس کو رکھیں، ٹھیک ہے، بس بے ادبی نہ کیجئے گا اور ان کو گھروں کے کونوں میں رکھیں۔ حشرات اٹھا کر خود ہی لے جائیں گے، چوٹیاں خود ہی لے جائیں گی، چڑیا ہوگی باہر کے، اگر گیٹ کے پاس ہوگی، گھر کے دروازے کے پاس ہوگی، خود ہی لے جائیں گی، ٹھیک ہے، چڑیا اٹھا کے خود ہی لے جائیں گی۔ آپ نے یہ چیز ضرور کرنی ہے۔ یہ نقش چاولوں کے ڈبے کی، فرض کریں یہ چاولوں کا ڈبہ ہے، ٹھیک ہے، اتنے چاول، بیچ میں یہ نقش آ گیا اور اوپر پھر چاول آ گئے، اوپر سے اس کو کیپ کر دیا آپ نے، ٹھیک ہے، اس طرح آپ جب کیپ کریں گے نا، ٹھیک ہے، یہ نقش بیچ میں رکھ کے، جب تک یہ نقش چاولوں کے اندر رہے گا نا، تب تک دیکھیے گا آپ کا رزق کتنا بڑھتا، یہ ضرور کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ تمام ویڈیو مدرسہ فاطمہ الزہرا للبنات کی طرف سے پیش کی جا رہی ہیں، جزاک اللہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں، یا عمل کروانا چاہتے ہیں، یا عملیات سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے فیس بک پر آ کر آپ فیس بک کو فالو کر سکتے ہیں، اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے وہاں پر ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ جو بھی مسئلہ پریشانی ہے، اس میں ضرورت آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام، سٹی، کنٹری موجودہ اور مسئلہ بیان، یہ چیزیں بتا کر آپ اپنا استخارہ بھی کروا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اور اگر آپ نے استخارہ کروانا ہے تبھی رابطہ کریں، اگر استخارہ نہیں کروانا تو یہ دین ہے، یہ کوئی فن یا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، اپنا بھی ٹائم ضائع نہ کریں اور مدرسے والوں کا بھی ٹائم نہ ضائع کریں۔ آپ کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ جو پریشان حال گھروں میں ہیں، ان کی بھی بات پھر نہیں سنی جا سکتی۔ جزاک اللہ۔